अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ इरम यावर और आप देख रहे हैं मुबशर लुकमान यूट्यूब चैनल। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम, क्या हाल है इरम आपका? अल्हम्दुलिल्लाह जी, ठीक ठाक। आप कैसे? मैं ठीक हूँ। आज तो आप मोबी लिंक इंडिगो बनी हुई है, इंडिगो ऐड के लिए। यस, इट्स अ ब्यूटीफुल कलर। इट इज इंडीड। सो एंड इट वाज अ ब्यूटीफुल वेदर, सो कल शाम को एक्सीलेंट बारिश हो रही है कल से तो हाँ बहुत जी, बढ़िया, तो शुक्र है। ठंडी हवाएं और सारा, तो इस वजह से फिर थोड़ा लेकिन वो कराची में बड़ी गर्मी पड़ रही है, बड़ा रो रही है। हाँ जी, मैंने काफ़ी मीम्स देखी हैं हाँ, उनकी। तो ये तो है। फिर अब और पता नहीं क्यों पड़ रही है। कुछ इसके बारे में आपका ख्याल आते हैं? मैं ये ऑन अ सीरियस नोट एक बात ये बताना चाहता हूँ लोगों को कि एक तो कुदरती मसाइल होते हैं, लेकिन ये क्लाइमेट रिलेटेड कुदरती मसाइल इसलिए हैं कि हम दरख्त नहीं लगाते, हम दरख्त काट देते हैं। और कराची में जो थोड़े बहुत दरख्त लगे अगर कभी, वो सिर्फ मुस्तफ़ा कमाल ने लगाए, बाकी रेजिडेंट्स को मैं नहीं देखता। बिल्कुल। अपने घरों के लॉन अच्छे बना लेते हैं। उसकी एक वजह यह है कि कराची में पानी का टैंकर आता है और पानी बड़ा महंगा एक बिल्कुल। कमोडिटी है वहाँ पे। लेकिन अगर हर कराची वाला ये सोचे कि उसने एक दरख्त लगाना है, एक नीम का दरख्त अपने घर के बाहर, और बस उसकी नशोनुमा करनी है 4 महीने 6 महीने, उसके बाद वो खुद ठीक हो जाएगा, हाँ जी। तो आप देखेंगी कि 2 साल के अंदर पूरी क्लाइमेट और आबो हवा को कितना फ़र्क पड़ता है। डेफिनेटली। तो हम लोग यानी सदका जारिया की बातें करते हैं, खैरात और सदक़े की बातें करते हैं कि मैं शौकत खानम को दे दूँ, तो मैं ईदी साहब को दे दूँ या फ़लाँ को दे दूँ। मेरे ख्याल में सबसे अच्छा सदका है कि अपनी ज़िंदगी में एक दरख्त लगा दें। एग्रीड। और जो दरख्त आपकी ज़िंदगी में बड़ा हो जाए, आप उसकी नशोनुमा करें। और बच्चों के लिए बड़ा ज़रूरी है कि भले अडॉप्ट करें दरख्त को, उसका नाम रखें, उसकी बर्थडेज मनाएं, रिबन्स लगाएं उसके हाँ ऊपर जाके बिल्कुल। उसकी बर्थडे पे। लेकिन जो सबसे ज़्यादा चीज़ हम कंज्यूम करते हैं अपनी लाइफ में वो ऑक्सीजन है, और लोगों के लिए हम ऑक्सीजन छोड़ नहीं रहे। हाँ, तो अगर हम एक दरख्त लगाते हैं तो हम अपनी एग्जिस्टेंस का एक जवाब पैदा कर पैदा देते हैं। कर रहे हैं। दैट्स वेरी ब्यूटीफुल जी, दैट्स वेरी ब्यूटीफुल। चलिए अब ज़रा सियासी तरफ आ जाते हैं। जहांगीर उसमें बड़े जवाब पैदा करने नहीं पड़ेंगे, नहीं नहीं, एक अब नहीं। नहीं, अब जहांगीर तरीन की बात करते और हैं। सियासत में वैसे कई दरख्त काटने पड़ेंगे। ये भी सच है आपकी बात। आई एग्री। जहांगीर तरीन खुल के सामने आ गए हैं, ठीक है। तो उनके क्या साथ बेचारा सामने आया यार। इंतकामी कार्रवाई चल रही है उनके साथ। क्यों चल रही है? देखिए, जहांगीर तरीन का मुझे नहीं पता क्या चक्कर है, लेकिन मुझे ये पता है कि प्राइम मिनिस्टर के इर्द गिर्द ऐसे एक दो लोग हैं कि जो जहांगीर तरीन की मुखालफत में अन्नेवार आगे जा रहे हैं, जिनमें आज़म खान है, जिनमें नंबर 1 पे हैं, शहजाद अकबर हैं, कुछ और लोग हैं। अब जहांगीर तरीन का एक लम्हे के लिए आप छोड़ दें कि वो पीटीआई के हैं कि नहीं है। जहांगीर तरीन इस पार्लियामेंट में सबसे ज़्यादा बड़े टैक्स पेयर हैं पाकिस्तान की तारीख में। जहांगीर तरीन जो है, उनकी वजह से हज़ारों जॉब्स लोगों की हैं। जहांगीर तरीन जो है एक सक्सेसफुल बिजनेसमैन है, और कोई ऐसा काम नहीं या उनका कारोबार नहीं है जो इस मुल्क में पहले से लोग ना कर रहे हो। उन्होंने उस काम को वो पहले से करने वालों से बेहतर किया। अब अगर जहांगीर तरीन डिस्क्वालीफाई हो गए, और काफ़ी लोगों का तो ख्याल है कि वो बैलेंसिंग एक्ट था जिसमें उनको डिस्क्वालीफाई किया, तो उसके बाद आप अब जो है साबित कर रहे हैं कि जी मैं उसको ये कर लूँ तो वो कर लूँ। मेरे ख्याल में कि जो लोग इस केस में न्यूट्रल भी थे ना, कल परसों के बाद वो जहांगीर तरीन की तरफ उनका सॉफ्ट कॉर्नर होना शुरू हो गया। उसकी एक वजह यह है कि ना सिर्फ जहांगीर तरीन को बार बार आप बुला रहे हैं और उनके ऊपर पर्चे काट रहे हैं, बल्कि आपने उसका एक ही बेटा है, उसको भी क्रिमिनल एफआईआर्स में आपने उसको कन्विक्ट कर दिया। ये बड़ी ज्यादती है कि पहले उससे ले लें। अच्छा, जहांगीर तरीन का जिस स्कैंडल में नाम आया हुआ है, उस स्कैंडल में ऑलरेडी जो लोग मौजूद हैं वो भी काबीना के अंदर है, कैबिनेट के अंदर मौजूद है। अच्छा, इस मुल्क में सिर्फ 78 शुगर मिल्स हैं इरम, ठीक है। 78। ओके। उनमें से 65 के जो मालकान है ना, वो इस वक्त मौजूदा नेशनल असेंबली में है, ठीक है। उन लोगों को नहीं आप पकड़ रहे, उन लोगों को शो कॉज भी नहीं मिल रहा। आपकी काबीना में लोग अपने ऊपर सारे एविडेंस ख़त्म करा रहे हैं, ये करा रहे हैं, और फिर शहजाद अकबर जैसे लोग आते हैं और वो सामने ताबड़तोड़ हमले करने शुरू कर देते हैं। मैं ये नहीं कहता कि आप उनके ऊपर ना करें, मैं ये कहता हूँ कि जितने लोग मुजरिम हैं सबको पकड़े, बाकियों को क्यों छोड़ दें। और दूसरा ये कि जहांगीर तरीन ने ऐसा कोई काम नहीं किया कि उनकी औलाद को उनके साथ इसमें रगड़ा जाए। घसीटा जाए। और अब आप लिस्टें बना रहे हैं कि जी तरीन साहब को कौन मिलता है और कौन नहीं जी। मिलता।
कितनी छोटी बातें हैं, पाकिस्तान में तो हमने कभी ऐसा नहीं सुना था। मैं लाहौर में रहता हूँ, अब मैं कल रात को परसों रात को मैं गया हूँ तो चुगताई लैब, तो वहाँ ख्वाजा साद रफ़ीक, उनकी अहलिया ख्वाजा सलमान रफ़ीक और उनके घर वाले वो भी वैक्सीन करवाने आए थे। हम लोग मिले भी हैं, हमने साथ बैठ के वहाँ पे चाय भी पी है, हमने बातें भी की हैं। इसका ये मतलब है कि वो गलत हो गए कि उन्होंने मुझसे मुलाकात कर, या मैं गलत हो गया कि मैंने उनसे मुलाकात कर ली? यार ये शहर है, हम लोगों को मिलते हैं, हमारे दोस्ती हैं, हमारी रिश्तेदारियां होती हैं बिल्कुल ठीक एक है। दूसरे से, तो हम वो सारे ताल्लुकात तो नहीं अपने ख़त्म कर सकते ना किसी पार्टी की वजह से बिल्कुल या पार्टी एफिलिएशन की वजह से। बिल्कुल। अगर मैंने पीएमएलएन के ऊपर बहुत शोज़ किए हैं, इन्वेस्टिगेटिव शोज़, और अभी भी कर रहे हैं, लेकिन पीएमएलएन के अंदर बहुत से लोग हैं जो मेरे ज़ाती दोस्त भी हैं। इसका ये मतलब नहीं कि वो मुझसे इन्फॉर्मेशन शेयर कर रहे हैं, हाँ इसका ये मतलब नहीं कि वो मेरे मुखबर हैं। तो यार आप पर्सनल रिलेशंस को आप ये कारोबारी चीज़ों से या टैक्स इवेजन से तो नहीं आप उनको करते। जो भी हो रहा है, आई होप गुड सेंस विल प्रिवेल। इंशाल्लाह। और फ़र्क ये है कि जो अभी हम प्रोग्राम से पहले आप मुझे बात कर रही थी कि मौलाना फजल रहमान को तो हिम्मत नहीं है नैब को बुलाने की। वो उसने कहा मैं पासे सेक दूंगा, को नए मैं भन दूंगा पढ़ के, 3 लाख लोगों का जुलूस लेके आऊंगा। तो नैब ने कह दिया हमारा तो नोटिस ही नहीं था। हाँ, नैब वहीं पे बकरी होगी। बिल्कुल ठीक है। ठीक है ना। फिर मरियम नवाज जो है वो रोज एक तमीद बांध देती है, रोज एक वो ड्रामा क्वीन एक तकरीर बिल्कुल, कर हाँ देती है जी। पकड़ के। उसको तो जवाब तक नहीं दिया अभी तक नैब ने, उसकी तो बेल नहीं कैंसिल करा सके, जबकि वो बाप की तीमारदारी के लिए बेल पे आई हुई थी। ना बाप है, ना बीमारी है, ना तीमारदारी है, बस ड्रामा क्वीन बोली जा रही है। बोली जा रही है, ठीक बिल्कुल है ना? ठीक है। हाँ तो वहां तो हिम्मत नहीं हो रही। जो आदमी हर पेशी पे आ रहा है या हर बात का प्रूफ लेके आ रहा है, उसको आप मजीद हरास कर रहे हैं। डरें अपने वक्त से, क्योंकि ये वक्त एक जैसा नहीं रहना। बिल्कुल ठीक है। इट विल चेंज। कल को ये रोल्स रिवर्स भी होने हैं। और अभी जितने लोग बातें कर रहे हैं, इन्होंने भी नैब के खेड़े में आना है। ये बात तो आपने सही की। अब अगर हम नैब की और बात, इंशाल्लाह में कि जिसने इस मुल्क का पैसा खाया उसको आना चाहिए खेड़े में। बिल्कुल आना चाहिए जी। नैब से बात लेके चलते हैं। आहद चीमा की वो हो गई है, जमानत मंजूर हो गई है। 2.5 साल से बंद किया हुआ था। मुझे ये बताएं, नैब कोई केस क्यों नहीं आखिर तक पहुंचाता? प्रॉब्लम क्या है? मैं तो एक बात का कायल हो गया हूँ, और ये देखें कितनी डिप्रेशन की बात है कि मैं मुबशर लुकमान अगर कह रहा हूँ कि मैं इस बात का कायल हो गया हूँ कि फवाद हसन फवाद हो या आहद चीमा हो, उन दोनों ब्यूरोक्रेट्स ने कम से कम इस मुल्क में काम तो कर दिया था ना। उन्होंने जो मर्जी किया, उन्होंने डिलीवरी तो है ना उनके सीवीज के ऊपर। और अगर आप 2.5 साल पे उनसे नहीं आप उनको कन्विक्ट कर सके या आप उनके ऊपर चार्जशीट नहीं लगा सके, तो दो बातें हैं। या तो ये है कि वादा माफ गवाह बन गए, वो बताएं हमें कि जी ये वादा माफ गवाह बने, और अगर नहीं बने तो आपकी प्रोसिक्यूशन कमज़ोर है। तो उनकी ज़िंदगियों के 2.5 साल कौन वापस करेगा जो आपने गैर कानूनी तौर पे रख लिए? दूसरी बात, आप उनका जो नौकरियां ख़त्म हुई, कारोबार बंद हुए, उनके घर वालों की जो इंसल्ट हुई, उसका कौन वाली वारिस है? और हम लोग भी रिपोर्ट करते रहे उनके खिलाफ, लेकिन हर 15 दिन बाद तो नैब एक प्रेस रिलीज देता था, और उस प्रेस रिलीज के ऊपर हम सारों ने रिपोर्टिंग की। ठीक है ना। आज मैं ये कहने पे मजबूर हूं कि बहुत सी हमने बातें ऐसी रिपोर्ट की जो सही नहीं थी, क्योंकि नैब वो साबित नहीं कर सका। नैब वो साबित नहीं कर सका तो हमने भी गलत किया। ठीक है ना। लेकिन हम सरकारी इदारों की अगर की हुई बात को रिपोर्ट कर रहे हैं तो हम अपनी जात को नहीं कर रहे। बिल्कुल। तो इस पे तो नैब का भी एहतसाब होना चाहिए। ब्रॉडशीट के ऊपर तो नैब चुप करके बैठा हुआ है। हाँ, बिल्कुल। मुसावी ने अभी दोबारा, अब तो जस्टिस असबत सईद को उसने एक मैसेज भेज दिया, वीडियो मैसेज। मुसावी तो इनके हाथ नहीं आता, जो एक 2 नंबर आदमी है, एक कॉनमैन है। ठीक है। तो इस नैब का फायदा किसको है? ये आज तक यही इवेल्युएट नहीं हुआ कि जब से ये नैब बनी है तब से अभी तक ये कितने पैसे तनख्वाहों में और मुराद में और बोनसेस में ले चुके हैं, और कितनी मुराद अभी ले रहे हैं, और इन्होंने उसके एवज रिकवर क्या किया है? या कि जो कारोबारी लोगों को पकड़ के और वीआर करा लेते हैं, वॉलंटरी रिकन्सिलिएशन, उसके ऊपर दिखाते हैं हमने इतने अरब रिकवर किया। और भाई मुझे इख्तियार दें कि मैं जिसको मर्जी छत्तर मारूं पकड़ के और उसको पकड़ के रख लूं जब तक मेरा दिल करता है। आप देखें मेरी रिकवरी क्या होती है। मैं नैब वालों से आपको रिकवर करके दिखाऊंगा। ठीक है ना। ये अजीब ड्रामा बनाया हुआ है इस मुल्क में। अब एहतसाब या तो होगा तो सही होगा और अक्रॉस द बोर्ड होगा, वरना नैब के ऊपर से लोगों का ईमान उठता जा रहा है।
اٹھ چکا ہے کافی زیادہ. بس ٹھیک ہے بتا دو مطلب ابھی نہیں واقعی اٹھ چکا ہے کیونکہ ابھی تک کون سا کیس چیئرمین ایسا ہے نیب کے اپنے اوپر جو ہوا ایشو جو ان کی ویڈیو ایک لیک ہوئی جی اس کے اوپر اپنے آپ کو تو چارج شیٹ کیا نہیں انہوں نے. نہیں کیا اس پہ ضرورت بھی نہیں تھی, کافی اوپن قسم کی اور ویڈیو ابھی تھی. تو وہ پوری نہیں تھی. چلیں شکر الحمدللہ, لیٹس کیپ اٹ ایٹ دیٹ. اچھا تیسرا زیادہ ویڈیوز آپ کی ڈرامہ کوئین کے پاس ہوتی ہیں, وہ بتائیں گی کہ ان کے پاس کس کس کی ویڈیو, میرے پاس نہیں ہے. چلیں اگلے پہ چلتے ہیں. روس کا وزیر خارجہ جو ہے وہ اپنی چھتری کے ساتھ, اور ہمارے جو مخدون صاحب تھے وہ اپنے خادموں کے ساتھ تھے. دیکھیں یہ کتنی غلامانہ ذہنیت ہے ہماری, اور مخدوم صاحب کو اس بات پہ شرم آنی چاہیے. اور جس نے چھتری اٹھائی ہوئی تھی میرا خیال ہے کوئی فورن آفس کا ایگزیکٹو تھا, اس کو بھی شرم آنی چاہیے کہ اگر انہی طریقوں سے اس آدمی نے نوکری کرنی ہے اور اپنی پروموشنیں کرانی ہے تو لعنت ایسی نوکری پہ, لعنت ایسی اپنا پروموشنز کے اوپر اور ایسی پوسٹنگز کے اوپر. تھرڈ ورلڈ کنٹری ہیں, ساری عمر ہم غلام رہے ہیں, جب کہ آزاد ہوئے ہمیں ابھی 70 سال ہوئے ہیں, اور ہماری ذہنیت جو ہے وہیں پہ ہے کہ چھتری کسی اور نے اٹھائی ہے, بارش ہو رہی ہے اور میں ہاتھ میں لا رہا ہوں اور وہ اس نے چھتری ہاتھ میں اٹھائی ہے. وہ شرم سے پکڑ لینی چاہیے تھی, لیکن نہیں. وہ شرم کا اور ہمارا کیا تعلق ہے آپس میں؟ اب بالکل بھی کوئی تعلق نہیں ہے. اور یہ ذہنیت جو ہے, یہ ذہنیت آپ کو بتاتی ہے کہ اگر دنیا کو دکھانے کے لیے بھی انہوں نے باؤ بننا ہے اور صاحب بننا ہے, تو آپ امیجن کریں اپنے دفتر میں کتنے لوگوں کو ایکسیسیبل ہے. یہ لوگ جو ہیں یہ کیا پبلک سرونٹس کے طور پہ کام کر رہے ہوں گے. یہ تصویر جو ہے یہ پورے پاکستانیوں کے لیے ایک لمحہ فکری ہے. بالکل. اور اس پہ میں تو کہوں گا اپنا, حالانکہ شاہ محمود قریشی سے میری دوستی ہے, بٹ میں ان کو کہوں گا ہی شوڈ ریزائن آن دس. یہ کوئی بات ہے, اتنے مائٹی بنے ہوئے اپنی طرف سے, اور کام کیا کیا آج تک انہوں نے؟ ہر جگہ پہ تو ہماری انبن ہے. مڈل ایسٹ ہماری جی سن رہا, امریکہ ہمیں تانے دے رہا ہے, وہ کلائمیٹ کنٹرول کانفرنس میں نہیں ہمیں بلا رہا. انڈیا سے تو آج تک ہمارے تعلق نہیں بہتر ہو سکے. افغانستان خود ہمیں آنکھیں دکھاتا ہے. ایران سے ہمیں پتہ ہی نہیں ہم نے تعلق اچھا کرنا ہے کہ نہیں اچھا کرنا. تو یہ کیا فورن آفس چل رہا ہے بھائی؟ بالکل یہ چھتریاں نہیں اٹھا سکتے اپنی, یہ اپنا بوجھ نہیں اٹھا سکتے, تو یہ خود قوم کے اوپر بوجھ ہے. بالکل صحیح ہے. اس میں کمپلیکسز بھی میرا خیال ہے کچھ شامل ہیں, سیویئر کمپلیکسز. وہ نا مالک اور محکوم. اب بات یہ ہے کہ آج جب آپ اپنے پیر دبوانا اپنا فرض سمجھتے ہو, یہ نہیں کہ اگلے کو میں نے اجرت دینی ہے اس کی یا میں نے اس کی پے دینی ہے, ویسے آپ اپنا حق سمجھتے ہو, تو یہ آپ کی مینٹیلٹی ہے نا, یا تو آپ پیسے دے کے رکھ لیں بندہ جو کرے آپ کے لیے, وہ نہیں کرنا. وہ ایگو سیٹسفیکشن جو ہے نا, ایگو بھی اور حوصلہ بھی نہیں, حوصلہ بھی نہیں ہے, تو بس یہ کمپلیکسز ہی ہیں. بڑے لوگوں کے پاس بہت کچھ ہوتا ہے, حوصلہ نہیں ہوتا. وہ میں ایک دفعہ ہم اسلام آباد میریٹ میں بیٹھے ہوتے, اس وقت احمد ندیم قاسمی اور منیر نیازی سارے ماشاءاللہ حیات تھے, تو ہم کافی پی رہے تھے. تو قاسمی صاحب نے مینیو اٹھایا اور وہ کہنے لگے وہ ایسے جڑے لوکی آتے ہیں نا انہوں کول کنا پیسہ ہوتا ہے. تو منیر نیازی صاحب کہتے ہیں وہ پیسہ اور نہیں ہوتا جنہ تیرے کول ہے, حوصلہ بہت ود ہوتا ہے. بالکل ٹھیک ہے جی, حوصلہ ہونا بھی بڑی بات ہوتی ہے اور کم لوگوں میں ہوتا ہے, پیسوں کی بات نہیں, حوصلے کی. آئی ایگری. بجلی کی قیمت میں 64 پیسہ اضافہ ہو گیا, اور یہ ہم اس وقت مہنگائی کم کرنے کی طرف گامزن تھے, تو یہ کیا چل رہا ہے؟ بات یہ ہے کہ رضا باکر چل رہا ہے. بات یہ ہے کہ جب آئی ایم ایف کے سارے ٹاؤٹ جو ہیں وہ ہماری اکنامک پالیسیز بنائیں گے تو اس میں عوام کی رسپائٹ کیوں ہوگی؟ بالکل. اور دیکھیں ہو کیا رہا ہے آپ کو میں بتاتا ہوں. اب میں ایک بات ایسی کرنے لگا ہوں کہ پولیٹیکلی میں غلط بات کرنے لگا ہوں, میں پہلے سے معافی مانگ رہا ہوں اس کی, لیکن اس کو ذرا سمجھیں کہ مثلا پنجاب ہے نا, 100% بجلی کی ریکوری ریٹ پنجاب میں ہے, اور بلوچستان اور فاٹا میں بہت تھوڑا سا پرسنٹیج ہے جہاں پہ ریکوری پوری ہے, اور ساری بجلی چوری ہو رہی ہے یا دے نہیں رہے. لیکن جو بجلی کا بل دے رہے ہیں نا وہ چوری کرنے والوں کے بھی پیسے دے رہے ہیں. بالکل. اب یہ کتنا ظلم ہے, جب اس ملک میں کتنے دن سے کہہ رہا ہوں آپ کو, ایک قانون ہی نہیں ہے. ایک قانون اگر ہو تو ملک ابھی ٹھیک ہو جائے گا, امیر کے لیے اور غریب کے لیے بھی اور سب کے لیے. یعنی بجلی چوروں کی بجلی ہم لوگ پوری کر رہے ہیں. بالکل کر رہے ہیں. یہ جتنے گاؤں شاؤں ہیں ان میں کنڈی ڈالی ہوئی ہے سب نے. پورا کراچی شہر ہے آپ کا, مطلب اب وہ ناراض ہو جاتے ہیں ہمارے کراچی والے دوست جب ان کو یہ کہتے ہیں, لیکن کنڈا تو ڈالا ہوا ہے جی انہوں نے, ڈالا ہوا ہے بالکل جی, ہاں بالکل ڈالا ہوا ہے, اور واقعی ہم بھرنے والے ہیں. چلے اینڈ میں ہم ذرا ایک پرسنل سوال کرتے ہیں. جو ہماری ایکٹریس ہیں صاحبہ,
انہوں نے آپ کو کوئی میسج بھیجا ہے جس میں کچھ انہوں نے آپ سے ریکویسٹ کی ہے, وہ کیا ہے؟ صاحبہ نے ایک بڑا دبنگ میسج بنایا, اچھا. اور میری ان سے ڈائریکٹ بات نہیں ہوئی, انہوں نے مجھے بھجوایا, انہوں نے اپنے انسٹاگرام پہ ریکارڈ کرایا, میں نے ابھی ان سے کرنی ہے بات ایکچولی اس پہ. اور صاحبہ کا جب وہ آپ میسج میں آپ کو بتاؤں گا تو آپ پیرنٹ ہیں, کیونکہ آپ کے بچے, تو آپ بھی جی. چونک جائیں گی. اور جو ظلم ہو رہا ہے ہمارے ہاں, جو ہمارے ہاں گدھ موجود ہیں بوٹیاں نوچنے کے لیے انسانوں کی, اور اتنی گھٹیا ہمارے میں حرکتیں ہو چکی ہیں کہ ایجوکیشن, ہیلتھ کیئر, یہ ڈرنکنگ واٹر, ان کو ہم نے کاروبار میں کنورٹ کر دیا ہے. صاحبہ کا میسج بڑا سمپل ہے, وہ کہتی ہیں کہ جی کووڈ ہے, کووڈ جان لیوا ہے, ہر ایک کی جان جا رہی ہے, اور بیمار ہم سب نہیں ہونا ہے, اس سے لگتا ہے سونر اور لیٹر, اور کوئی پتہ نہیں کہ اس سے دنیا کی آبادی ختم ہو جائے اور ہم لوگ مر جائیں اور کھپ جائیں, یہ وہ. لیکن ہر وہ آدمی جو کووڈ سے شکار ہو رہا ہے یا ہو سکتا ہے, وہ پلیز اپنی اخلاقی ذمہ داری پوری کرے, اور مرنے سے پہلے اپنے بچوں کی جتنی فیسیں ہیں آؤٹ اسٹینڈنگ وہ دے کے مرے, اس سے پہلے نہ مرے. یعنی کین یو بلیو ان دس ڈے اینڈ ایج کہ یہ پرائیویٹ اسکولوں نے کیا حشر کیا ہے لوگوں ساتھ, اور حکومت بالکل بے بس ہے ان کے آگے. بالکل. اور حالت یہ ہے اسٹوڈنٹس کی کہ ایگزامز ڈیلے کرانے ہیں یا پوسٹ پون کرانے ہیں, اس کے لیے وہ جلوس نکال رہے ہیں. ہاں جی. اچھا, جلوس میں ساری ایس او پی کی وائلیشن ہو رہی ہے, اس کی کسی کو پرواہ نہیں ہے, نہ ٹیچروں کو, نہ اسکول وقت کے مالکوں کو, نہ ٹیچروں کو, نہ ان کے پیرنٹس کو, نہ ان کو کہ بھائی پڑھائی کر لینی تھی, کیوں نہیں کی پڑھائی تم نے, لیکن نہیں ہمارا ہو نہیں رہا تو ہم نے آن لائن چیٹنگ کرنی ہے نا تم نے ڈیفینیٹلی جی, بیسیکلی. یہ بالکل. یا اگر اسیسمنٹ ہو جاتی ہے تو جو ہزاروں اسٹوڈنٹ پرائیویٹلی دے رہے ہیں ان کی اسیسمنٹ کیسے ہوگی؟ یعنی ان سب کا کریئر ختم ہو جائے صرف اس لیے کہ وہ مہنگے اسکول افورڈ نہیں کر سکتے, اور یہ چند ایلیٹ کیا بچے. بزنس چل رہا ہے اس ملک میں, مجھے میری سمجھ سے باہر آتا ہے. آئی ایگری جی. بٹ اگین وہی پرابلم, کمپلیکسز, ایلیٹ اسکولز, نام. ایلیٹ میں کیا یار, اپنا بات سنیں کہ میں بھی ایلیٹ اسکول میں پڑھا ہوا ہوں الحمدللہ, لیکن مجھے اپنی زبانیں بولنی آتی ہیں, مجھے اپنا لٹریچر کا پتہ ہے, مجھے پنجابی بولتے ہوئے, اردو بولتے ہوئے شرم نہیں محسوس ہوتی. کلاس فیلوز جو پٹھان یا بلوچ یا سندھی تھے, ان کو اپنی زبانیں آتی ہیں اور ان کو اردو بھی آتی ہے, اس کے علاوہ انگریزی بھی ان کی بہت اچھی ہے. تین تو لوگ سپریم کورٹ میں ججز بیٹھے ہوئے میری کلاس کے, بالکل. آپ ان کی ورڈکٹس پڑھ کے دیکھیں, یہ وہ تو آپ, لیکن بولتے وہ اردو ہے. یہ جو کمپلیکس ہے نا, ممی ٹیشو دینا, نوزی بلو کرنی ہے, یہ عجیب سا کمپلیکس ہے, مجھے یہ نہیں سمجھ آتی, یا پوری اردو بولو یا پوری پنجابی بولو یا پوری انگریزی بولو. بالکل ٹھیک ہے جی, یہ تعلیم نہیں ہے, بالکل ٹھیک ہے جی, یہ آپ کے روٹس کٹ رہے ہیں, کٹ رہے ہیں. ہاں, آپ کے بچوں کو, یعنی آپ کین یو بلیو کہ اس کا پتہ ہے لائن کنگ کا, پوکو ہنٹرز کا پتہ ہے, شیخ چلی کا نہیں پتہ, ملا نصیر الدین کا نہیں پتہ, بیربل کا نہیں پتہ, نورتن کا نہیں پتہ. نہیں, I don't know, I never studied that. ابھی دفعہ ہو جائے پھر, بالکل ٹھیک ہے. پڑھتے کیا ہو پھر تم, اگر تم اپنے ملک, اپنی کلچر, اپنی تاریخ نہیں پڑھ سکتے ہاں, تو آپ ان کو بتائیں کہ یہ ڈاکٹر عبدالقدیر خان, وہ کون, نیور ہرڈ آف ہم. تو پھر آپ ماتم ہی ہوگا نا ایسی نہیں نہیں نہیں, سیڈ اور تربیت ہی سچویشن. کوئی نہیں ہے, بالکل. یہی نہیں پتا کہ بات کیسے کرنی ہے بڑوں کے آگے, یا بیٹھنا کیسے ہے, یا اٹھنا کیسے ہے, یا ہاتھ کیسے ملانا ہے. یہ بس دے دیں. اب گھر میں ایک تو آپ فیسیں 45,000 4 سال چوتھی کلاس کے بچے بالکل جی, آپ وہ دے رہے ہیں, اوپر سے آپ گھر میں ٹیوشنز الگ پڑھا رہے ہیں 20-30 ہزار کی, اوپر سے قاری صاحب الگ آ رہے ہیں. بچے کا تو قیمہ بن گیا نا. نہیں, لیکن اور ساتھ جو لاکھوں کے گیجٹ سب دے رہے ہیں, ماں باپ کے پاس کوئی طریقہ نہیں کہ تربیت خود سکھائیں, اور ٹیچرز کہتے ہیں ہم تو پڑھا دیتے جی, ہم تو بتا دیتے, اب یہ نہ کرے تو ہم کیا کریں. ہاں بالکل. کمال ہے, ہمارے ٹیچرز نے تو ایسے نہیں کہا کبھی. بالکل ٹھیک ہے. وہ تو دے یوز ٹو میک شور کہ جو کلاس میں بتایا پھر وہ ہضم بھی ہو. ہضم بھی ہو. بس دعائی کی جا سکتی ہے اگلی جنریشن کے لیے. کیا چھوڑے اس کو, جب تک آپ کے درمیان ایسے لوگ ہیں جن کے لیے چھتری کوئی اور اٹھائے گا اور ان کا اپنا کوئی کام نہ ہو, ان کی وجہ شہرت جو ہے وہ کوئی اور چیزوں کی ہو, اور ہم اس کو عزت دار سمجھ کے چپ کر کے بیٹھے رہیں گے, تو ہمارے اوپر مافیاز راج ہی کریں گے. یہ بھی ایک مافیا بالکل ہے, کہتے ہیں, یہ مائنڈ سیٹ ہے.
یہ ہے اور یہ سب سے بڑا گھٹیا مافیا ہے کہ کسی کو اپنے سے کم تر سمجھنا، یہ سب سے گھٹیا مافیا. بالکل ٹھیک ہے جی. آن دیٹ نوٹ ہم ختم کرتے ہیں اور دعا کرتے ہیں کہ اللہ بہتری کی طرف لے کے جائے تمام لوگوں کو. تھینک یو سو مچ جی فار واچنگ. بیل آئیکن کو پریس کریں، سبسکرائب کریں چینل کو، اور کامنٹس کے اندر کامنٹ دینا نہ بھولیے گا. اللہ حافظ.